बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम अहबाब खैर आफ़ियत के साथ एक भरपूर ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। जैसा कि आप सबके इल्म में है कि माह रबीउल अव्वल का एक मुबारक महीना हम सब पर साया फ़िगन है। इस महीने के अंदर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बसआदत हुई और यह महीना हमारे लिए एक बहुत मोहतरम, ज़ी क़दर और एक इज़्ज़त और शर्फ़ वाला महीना है। इस महीने के अंदर हमें इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा को पढ़ें और इससे हासिल होने वाले सबक को अपनी ज़िंदगियों के अंदर अपनाएं ताकि हमारी ज़िंदगी सीरत तय्यबा के मुताबिक हो जाए। आज की इस वीडियो के अंदर हम सीरत तय्यबा से एक बहुत अहम वाक़या लेकर हाजिर हुए हैं कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला अखलाक का एक बेहतरीन नमूना नज़र आता है। वाक़या कुछ इस तरह है कि यमन के शहर अराश से एक शख्स तशरीफ़ लाता है मक्का में और कुछ ऊँट भी अपने साथ लाता है और उसके आने का मकसद ये होता है कि मक्का में आकर अपने इन ऊँटों को बेचा जाए और इनसे कुछ नफ़ा हासिल किया जाए। अब वो जहाँ मक्का में तशरीफ़ लाता है अपने ऊँटों को बेचने के लिए तो मक्का के सरदार अबू जहल उससे वो ऊँट ख़रीद लेता है और इस शख्स से कहता है कि कुछ दिन तुम यहाँ ठहर जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारे पैसे दे दूँगा। अब ये अराशी शख्स कई दिन तक वहाँ इंतज़ार करता रहता है और एक दिन जाकर अबू जहल से मुतालबा करता है कि जनाब आपके पास जो मेरी रकम है आप मुझे रकम दे दीजिए ताकि मैं दोबारा अपने शहर यमन लौट जाऊँ। अबू जहल उसे कहता है कि तुम कुछ दिन मज़ीद इंतज़ार करो, तुम्हारा हक़ दे दिया जाएगा। इसी असना में फिर कुछ दिन मज़ीद गुज़र जाते हैं और फिर एक दिन वो अराशी दोबारा अबू जहल से मुतालबा करता है कि भाई आपके पास जो मेरा हक़ है आप मुझे मेरा हक़ लौटा दीजिए। तो अबू जहल उसे डांट देता है। अब ये शख्स बड़ा परेशान हो जाता है कि आया इस मसले का क्या हल निकाला जाए। कुरैश के लोगों का, सरदारों का ये दस्तूर था कि जब दिन अच्छी तरह रोशन हो जाता, ज़वाल के करीब का वक्त हो जाता तो अपने घरों से निकल कर बैतुल्लाह का रुख करते और वह खाना काबा के शुमाल में बैठकर टोलियाँ बनाकर बैठ जाते और हालात हाज़रा के पर गुफ्तगू किया करते थे। अब ये शख्स मायूस बोझल कदमों के साथ एक दिन चढ़े इन लोगों के पास आकर अपनी दुहाई देता है कि खुदारा मेरी कोई शख्स मदद करे और मुझे ये अबू जहल से मेरा हक़ लेकर दे दे। मैं एक मुसाफिर शख्स हूँ और मुझे जो मैंने ऊँट भेजे हैं मुझे इनका मुआवजा मिले, इनकी रकम मिले ताकि मैं वापस अपने शहर चला जाऊँ। तो वहाँ कोई भी शख्स उसकी मदद करने के लिए तैयार नहीं होता क्योंकि लोगों को मालूम है कि जिस शख्स के इसने पैसे देने हैं वो तो मक्का का सरदार है। अब इतनी हिम्मत कौन कहाँ से लाए कि मक्का के सरदार से जाकर मुकाबला करे। बहरहाल वो इसी तरह मदद के लिए पुकारता रहता है लेकिन कोई भी शख्स उसकी मदद का जवाब नहीं देता क्योंकि हर शख्स ये जानता है कि अगर कोई उसकी मदद के लिए आगे आया तो फिर अबू जहल उसके साथ क्या करेगा वो अपने अंजाम से बखूबी वाकिफ़ है। अब वाक़या ये होता है कि एक शख्स जो है वो इसी दौरान वो देखता है कि खाना काबा के पास ही बैतुल्लाह के पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ फरमा है। तो मज़ाहिया अंदाज़ में और तंज़िया अंदाज़ में उस अराशी शख्स से कहता है कि वो सामने देखो, वो शख्स जो तुम्हें नज़र आ रहा है उसके पास जाके मुतालबा करो और उससे अपनी बात करो, वो तुम्हें तुम्हारा हक़ लेकर दे देगा। अब ये अजनबी मुसाफिर शख्स, इसे क्या मालूम कि वो बैठा हुआ शख्स कौन है, वो मेरी किस तरह मदद करेगा, मदद कर भी सकेगा या नहीं। बोझल कदमों के पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होता है और अपना मुकदमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखता है और कहता है कि मेरा हक़ मुझे अबू जहल से आप दिलाकर दे दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आला अखलाक का मुज़ाहरा करते हैं और उस शख्स को कहते हैं कि तुम इतनी दूर से आए हो और चलो अभी फ़ौरन चलते हैं और अबू जहल के पास जाके तुम्हें तुम्हारा हक़ मैं दिला देता हूँ। ये शख्स बड़ा खुश होता है और खुशी खुशी फ़ौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा अबू जहल के घर की तरफ रवाना हो जाता है। अब जो कुरैश के लोग हैं, जिस शख्स ने उसे मशवरा दिया था, अब वो शख्स भी उसे देख रहा है और ये सारी टोली कुरैश की उन्हें देख रही है। तो ऐसा करते हैं कि एक शख्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे रवाना कर देते हैं ताकि वो जाकर देखे कि क्या मामला होता है। अब सब ये शख्स यहाँ पर ये सारी टोली के लोग बैठे हुए खुश हो रहे हैं कि चलें जी आज तो बड़ा मज़ा आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जान के दुश्मन अबू जहल के घर की तरफ जा रहे हैं और वो भी एक ऐसे शख्स के मुकदमे को लेकर जिन्हें आप जानते भी नहीं हैं, जो यमन से आया हुआ है और उसका मुकदमा और उसका जो मसला है वो भी अबू जहल के साथ ही है।
خیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس عراشی کے دروازے پر دستک دیتے ہیں، اندر سے آواز آتی ہے کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں محمد، باہر تشریف لاؤ۔ ابو جہل باہر تشریف لاتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عراشی کے ساتھ کھڑا ہوا دیکھتا ہے تو اس پر لرزہ طاری ہو جاتا ہے، اچانک اس کا رنگ بدل جاتا ہے، یوں لگتا ہے کہ جیسے اس کے جسم میں خون کا ایک قطرہ بھی نہیں ہے، اس کا رنگ بالکل پیلا زرد ہو جاتا ہے اور دہشت اور خوف کے مارے کپ کپی طاری ہو جاتی ہے۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض و عداوت تو رکھتا ہے، یہ تو اس کی ایک پرانی عادت ہے، لیکن جب بھی وہ آپ کو دیکھتا تھا آپ سے مرعوب ضرور ہو جاتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے فرماتے ہیں کہ اس شخص کا حق اسے ادا کرو۔ بغیر کسی توقف کے ابو جہل پلٹتا ہے اور گھر جا کر وہ اونٹوں کی جو بھی رقم ہے وہ لا کر اس عراشی کے سامنے رکھتا ہے اور کہتا ہے کہ اپنی رقم لے لو۔ وہ شخص بڑا خوش ہوتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے کہتے ہیں کہ یہ تمہیں تمہارا حق مل گیا ہے، اب تم جاؤ اور اپنا کام کرو۔ یہ عراشی واپس بیت اللہ کے صحن میں آتا ہے اور دیکھتا ہے کہ وہ لوگ سارے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب جس شخص سے اس نے فریاد کی تھی اور جس نے انہیں کہا تھا کہ تم حضور کی طرف جاؤ، آ کر اس کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ تم نے واقعی مجھے بڑے زبردست شخص کا پتہ دیا تھا، اس نے تو میرا مسئلہ ہی حل کر دیا ہے۔ اب یہ شخص سارے پریشان، یہ کیا ماجرا ہوا؟ وہ تو یہ سمجھ رہے تھے کہ آج کوئی ایک نیا واقعہ ہوگا، لیکن یہ تو ایک خلاف توقع واقعہ ہوا ہے۔ اسی اثناء میں وہ شخص جسے یہاں سے بھیجا گیا تھا کہ تم جاؤ اور واقعے کی معلومات لے کر آؤ کہ آخر ہوتا کیا ہے، وہ شخص بھی واپس آ جاتا ہے۔ وہ آ کر کہتا ہے کہ تو نے کیا دیکھا؟ اس سے سب پوچھنے لگتے ہیں کہ بھئی تو نے کیا دیکھا، وہاں کیا ماجرا؟ وہ کہتا ہے میں نے تو بڑا عجیب منظر دیکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دروازہ کھٹکھٹایا ابو جہل فوراً باہر آیا اور اس کی جو کیفیت تھی وہ تو میں بیان بھی نہیں کر سکتا، ایسا لگتا تھا کہ اب یہ فوراً اس کے جسم سے جان نکلنے والی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے مطالبہ کیا کہ اس شخص کا حق ادا کرو اور ابو جہل نے فوراً آنن فانن حق ادا کر دیا۔ اب یہ گفتگو جاری تھی کہ ابو جہل بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور کفار قریش جو ہیں مکہ کے سردار، مکہ کے لوگ اسے اب تانا دینا شروع کر دیتے کہ یہ کیا ہوا، یہ تو نے کیا کر دیا، تیرا ناس ہو، تو بڑے سرداری کے دعوے کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تو سردار ہوں اور تو نے اتنے آسانی کے ساتھ ایک عراشی کا حق اسے دے دیا، ہم نے تو عذرائے مذاق اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ اسے بھیجا تھا۔ تو ابو جہل کہتا ہے کہ افسوس کو چھوڑو، اگر آج میں اسے حق نہ دیتا، میں نے جب حضور کو دیکھا انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو میں اتنا مرعوب ہو فوراً ان کی آواز سے میں مرعوب ہو گیا، اور جب باہر نکلا تو دیکھتا ہوں کہ آپ کے سر مبارک کے اوپر ایک طاقتور اونٹ ہے جس کی اتنی بڑی کھوپڑی موٹی گردن ہے، ایسا اونٹ میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا، اور جس نے اپنا جبڑا بھی کھول رکھا ہے۔ اللہ کی قسم اگر میں انکار کرتا تو مجھے یقین تھا کہ وہ اونٹ مجھے کچا چبا ڈالتا، اس لیے میں نے اس شخص کا فوراً حق ادا کر دیا۔ اب قریش کے لوگ تو اسے بڑے تانے دیتے ہیں اور اپنی خفت مٹانے کے لیے وہ اس واقعے کو جادو پر بھی معمول کر لیتے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی جادو ہو گیا ہو، کوئی سحر کا اثر ہو کہ یا ابو جہل کو کچھ ایسی چیزیں نظر آنا شروع ہو گئی ہوں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی ایک خاص مدد تھی جو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کی، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اعلیٰ اخلاق کا ایک نمونہ ہے کہ اپنی جان کے دشمن آپ جانتے بھی ہیں کہ میرا ایک بدترین دشمن ہے جس کے منہ لگنا بھی جو ہے وہ آپ گوارا نہیں کرتے ہیں، لیکن جب ایک عراشی شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد کا مطالبہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اٹھے اور اس کے مسئلہ حل کرنے کے لیے اپنی جان کے دشمن اور ایک بدترین دشمن کے دروازے پر جا کر دستک دی۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا ایک بہترین نمونہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ اگر ہمیں کسی کی مدد کرنی پڑے اور کوئی مظلوم شخص اپنی مدد کا مطالبہ کرنے کے لیے ہمارے دروازے پر دستک دے تو ہمیں اس کی ضرور مدد کرنی چاہیے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے۔